स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 24 अक्टूबर की देखते हैं स्पीड न्यूज़। मस्जिद अक्सा के अर्द गिर्द इसराइल कर रहा खुदाई, यरूशलेम गवर्नरेट का इंतबाह। इसराइली खुदाई तारीखी विरसे के लिए खतरनाक, ज़ेर ज़मीन सुरंगें मस्जिद अक्सा की बुनियादें कर सकते हैं गैर मुस्तहकम। फ़लस्तीनी शहर वेस्ट बैंक को अपने कब्जे में लेने की इसराइल की मज़मूम कोशिशें। इसराइली पार्लियामेंट में वेस्ट बैंक को इल्हाक करने का बिल मंजूर, अमेरिकी समेत कई मुल्कों ने की मज़म्मत। वेस्ट बैंक का इल्हाक नहीं होगा, अरब ममालिक से किया हुआ निभाऊंगा वादा। ट्रंप का दो टूक ऐलान, इसराइल को दिया सख्त इंतबाह, कहा इसराइल खो सकता है अमेरिकी हिमायत। ऊँटों पर सवारी जारी रखे, हम करते रहेंगे तरक्की। इसराइली फॉरेन मिनिस्टर बेजालेल स्मोट्रिच का सऊदी अरब को लेकर तौहीन-आमेज़ बयान। फ़लस्तीनी रियासत की शर्त पर सऊदी नॉर्मलाइजेशन मुस्तरद, फिर मांगी मुआफ़ी। रूसी तेल कंपनियों पर अमेरिका की तहदीदात संगीन मसला, ताहम मुल्क की मईशत पर कोई ख़ास मनफी असर नहीं पड़ेगा। रूसी सदर पुतिन का बयान, तहदीदात गैर दोस्ताना हरकत। ब्रिटेन में मसाजिद की हिफाजत के लिए 10 मिलियन पाउंड की इजाफी फंडिंग। पीस हावन मस्जिद में आग वाक़े के बाद ब्रिटिश पीएम ने किया मस्जिद का दौरा, कहा मुस्लिम दुश्मनी बर्दाश्त नहीं। हाल ही में तय पाया गजा अमन मुआहदा, मशरक़ वस्ता में इस्तेहकाम की सिमत एक संगमेल। अक़वाम मुत्तहिदा में हिंदुस्तान का क़याल, मसले फ़लस्तीन के दो कौमी हल की तायीद। अफगानिस्तान के तालिबान भी हिंदुस्तान के नक्श कदम पर, दरिया का पानी पाकिस्तान में बहने से रोकने का ऐलान, जितना जल्द मुमकिन हो सके किया जाएगा इख्ताम। अमेरिका में गैर कानूनी तौर पर मुकीम हिंदुस्तानी ड्राइवर से खतरनाक हादसा, 3 हलाक, ड्राइवर बहुत ज़्यादा नशे में होने का इल्ज़ाम, 21 साला हिंदुस्तानी गिरफ्तार। ट्रंप को ये नहीं बताना चाहिए कि हिंदुस्तान क्या करेगा। रूसी तेल को लेकर अमेरिकी सदर के दावे पर भड़के कांग्रेस एमपी शशि थरूर, कहा भारत खुद कर सकता है अपने फैसले। अब मुल्क की तमाम रियासतों में होगा SIR, इलेक्शन कमीशन का फैसला। फर्स्ट फेज में 10 रियासतों का इहाता, आसाम, तमिलनाडु, पुडुचेरी, केरला व मगरबी बंगाल रहेंगे शामिल। बिहार इलेक्शन नीतीश कुमार की क़यादत में लड़े जाएंगे, पीएम मोदी का ऐलान। नीतीश कुमार को चीफ मिनिस्टर का चेहरा करार देने से अब भी किया गुरेज। केरला हिंदुस्तान की पहली रियासत जो इंतहाई गुर्बत से मुकम्मल पाक करार पाएगी। नीति आयोग के मुताबिक गुर्बत की शरह सिर्फ 0.7%। बैंक यूजर्स के लिए आई बड़ी खबर, 1 नवंबर से बैंक अकाउंट्स में एक से ज्यादा नॉमिनी रखने की नई सहूलत नाफिज। अब एक अकाउंट होल्डर रख सकता है 4 नॉमिनी। मध्य प्रदेश में एसडीएम छोटालाल शर्मा को कर दिया गया मुअत्तल। पेट्रोल पंप पर वर्कर को थप्पड़ मारने पर की गई कार्रवाई, सीएम भजनलाल शर्मा ने जारी किए मुअत्तली के अहकाम। हैदराबाद की इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी शोबे में तरक्की के लिए नायडू जिम्मेदार नहीं, राजशेखर रेड्डी ने की थी शुरुआत। जगन मोहन रेड्डी का दावा, आंध्र की तरक्की भी YSR की मरहून मिन्नत। हैदराबाद से बेंगलोर जाने वाली बस में भयानक आग, 19 अफराद की जिंदा जलकर खौफनाक हलाकत। करनूल के करीब हादसा, बस के दरवाजे बंद होने की वजह मुसाफिरीन को बच निकलने में पेश आई मुश्किलात। कर्नूल बस सानेहा, सदर मुर्मू, पीएम मोदी, खरगे, राहुल गांधी, सीएम रेवंत रेड्डी समेत कई लीडर्स का इजहार अफसोस। पीएम मोदी ने फीकस 2 लाख एक्स ग्रेशिया का किया ऐलान। कर्नूल बस आतिशज़दगी, तेलंगाना हुकूमत ने महलूकीन को फीकस 5 लाख एक्स ग्रेशिया का किया ऐलान। अवामी ट्रांसपोर्ट की हिफाजत के लिए इक़दामात पर सीएम रेवंत रेड्डी ने दिया जोर। कांग्रेस ने राउडी शीटर खानदान से ताल्लुक रखने वाले उम्मीदवार को मैदान में उतारा, अवाम देगी जवाब। जुबली हिल्स में BRS की शानदार कामयाबी का KCR का दावा।
تلنگانہ میں SSC ایگزام فیس کی تاریخ کا اعلان 30 اکتوبر سے 13 نومبر کے درمیان جمع کرائی جا سکتی ہے فیس، اسکولی ہیڈ ماسٹر کو ادا کرے فیس، جرمانے کے ساتھ لیٹ فیس کی بھی سہولت، مارچ 2026 میں ہوں گے SSC ایگزام۔ 27 اکتوبر کو شہر کے تمام پولیس اسٹیشنز میں بلڈ ڈونیشن کیمپ، پولیس کمشنر VC سجنار کا اعلان، شہداء پولیس اہلکاروں کو خراج پیش کرنے عوام سے خون عطیہ کی اپیل کی۔ شمشاباد ایئرپورٹ پر تنہا خواتین مسافرین کے لیے شی کیب سروس، صرف خواتین ڈرائیورز اور صرف خواتین مسافر، تلنگانہ پولیس کا تعاون قابل تحسین۔ شہر حیدرآباد کے مصروف علاقوں میں 6 نئے اسکائی واکس کی منظوری، پیدل مسافروں کو بڑی سہولت، افضل گنج، مدینہ، لکڑی کا پل سمیت اہم مقامات کی نشاندہی۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت میں معمولی کمی، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,14,000 روپے فی تولہ، 24 کیرٹ 1,25,500 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 1,600 روپے فی تولے پر برقرار۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امتی مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج 81,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 99,000 میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امتی مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ دیدار کرے کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکاموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 ٹائم بفے فوڈ سسٹم، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب، UK، آسٹریلیا، USA B1 B2 F1 F2 سکسیس گارنٹیڈ، ترکی، جاپان، سنگاپور وزٹ ویزا فاسٹ سروس دستیاب۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہیں۔ صرف 5,50,000 روپے میں 1 منتھ پیکج اور 20 ڈیز کا پیکج، جلدی کریں۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلہ گڑا بسائڈ ماربل پیلس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ برانچ آفس بیگم پیٹ، اولڈ ایئرپورٹ روڈ، نیئر کمس ہاسپٹل۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔